अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आप लोग देख रहे हैं ब्रेन फॉर यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी पोशीदा तारीखी कहानी के बाद हकाइक के मुतालिक बताने लगे हैं जिन्हें बहुत ही थोड़े लोग जानते हैं। नाजरीन, ये कहानी आज से 125 साल से ज़्यादा पुरानी है, लेकिन कुछ अरसा पहले ही इसकी हकीकत आश्कार हुई। ये कहानी बरतानिया की सबसे कामयाब और बाअसर मलका की है, जिसका नाम विक्टोरिया था। बरतानिया की मलका विक्टोरिया ने अपनी ज़िंदगी की आखिरी 13 बरसों का एक बड़ा हिस्सा अपने हिंदुस्तानी मुंशी अब्दुल करीम के साथ गुजारा। इस कहानी पर 2017 में एक हॉलीवुड मूवी भी बनी, जो बहुत मकबूल हुई। इसका नाम विक्टोरिया एंड अब्दुल करीम था। अब्दुल करीम को शुरू में इंडिया के शहर आगरा में 24 बरस की उम्र में मलका की खिदमतगार के तौर पर भेजा गया था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो उनके सबसे करीबी लोगों की फहरिस्त में शामिल हो गए। इस तरह तमाम मुखालफत के बावजूद इनका और अब्दुल करीम का ये रिश्ता आखिरी उम्र तक जारी रहा। जिस वक्त अब्दुल करीम लंदन पहुंचे तो उस वक्त मलका की उम्र तकरीबन 70 साल थी। मलका की गोल्डन जुबली की तकरीब में आगरा से 2 टेबल वेटर भेजे गए। इनमें से उन्होंने अब्दुल करीम का इंतखाब किया। अब्दुल करीम के ज़रिए उन्हें इंडिया के बारे में जानने का मौका मिला। मलका को इंडिया के बारे में मालूमात हासिल करने का बहुत शौक़ था। वो मलका हिंदुस्तान थी, लेकिन उन्हें कभी वहाँ जाने का मौका नहीं मिला था। अब्दुल करीम उनके लिए एक तरह से इंडिया बन कर गए। ये ताल्लुक 2 अफराद के दरमियान, बल्कि 2 मुल्कों के दरमियान एक कशिश सी पैदा होने के बराबर था। कभी कभी वो हमें उनकी वालदा के रूप में नज़र आती थी, तो कभी सबसे करीबी दोस्त बन जाती थी। 1-2 खतूत में वो लिखती हैं, तुम्हें ये मालूम नहीं मेरे लिए तुम्हारे क्या मानी हैं। मलका अब्दुल करीम को उर्दू में खतूत लिखा करती थी। करीम को आगरा से मलका विक्टोरिया की खिदमत करने के लिए भेजा गया था, लेकिन 1 साल के अंदर ही वो किचन बॉय की फहरिस्त से निकलकर महारानी के मुंशी बन गए। करीम की कहानी बेहद दिलचस्प है। वो आगरा की जेल में क्लर्क की मुलाजमत करते थे। इनकी सालाना तनख्वाह 60 रुपये थी। इनके वालिद भी जेल में हकीम थे। जब महारानी की सिल्वर जुबली की तकरीब का वक्त करीब आया तो आगरा की जेल के सुप्रीडेंट ने सोचा कि क्यों ना इस मौके पर महारानी को एक तोहफा भेजा जाए। उन्होंने महारानी को आगरा से 2 मुलाजिम भेजे। इनके लिए ख़ास किस्म के सिल्क की वर्दियाँ सिलवाई गईं और पगड़ियाँ पहनाई गईं ताकि वो देखने में थोड़े से अलग लगें। लेकिन महारानी ने अब्दुल करीम को ज़्यादा पसंद किया और वो जल्द उनके बेहद करीब हो गए। मलका विक्टोरिया अब्दुल करीम से इतना मुतासिर हुई कि उन्होंने इनसे कहा कि मुझे उर्दू ज़ुबान सिखाओ। करीम इसके बाद रानी को नोटबुक में उर्दू की एक लाइन लिख देते और इसका अंग्रेज़ी में तर्जुमा करते, और इसके बाद वो रोमन स्क्रिप्ट में लिखते थे। महारानी विक्टोरिया हूबहू लिखती और इसका मुतालिया करती। महारानी उर्दू सीखने की बेहद ख्वाहिशमंद थी। करीम इनके उस्ताद बन गए और उन्होंने 13 बरसों तक उर्दू की तालीम दी। बहुत कम लोग ये बात जानते हैं कि महारानी विक्टोरिया को उर्दू लिखना और पढ़ना आती थी, और उन्हें अपनी इस कामयाबी पर बहुत फ़ख्र था। ये बात बहुत अजीब लगती है कि अपनी ज़िंदगी के आखिरी सालों में एक नई ज़ुबान सीखने की कोशिश की और इसमें कामयाबी हासिल की। चाहे वो सफ़र पर होती या छुट्टियां मना रही होती, वो उर्दू का सबक हासिल करना नहीं भूलती थी।
ہر رات سونے سے پہلے اردو زبان کی مشق ضرور کیا کرتی تھیں۔ مہارانی اپنی ڈائری میں اردو لکھتی تھیں، مثلاً آج کا دن بہت اچھا رہا۔ رانی کی تحریر میں روانی اور جوش تھا۔ وہ ایک ایسی زبان کے ایک پہلو پر مہارت حاصل کرنے کی کوشش کر رہی تھی جس سے ان کا دور دور تک کوئی واسطہ نہیں تھا۔ اردو سیکھنے اور اس میں مہارت حاصل کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ اسی دوستی کا نتیجہ یہ ہوا کہ انگلینڈ میں پہلے سے ہی بہت مقبول انڈین کھانا چکن قورمہ مزید مقبول ہو گیا۔ کریم نے رانی کے لیے چکن قورمہ، دال اور پلاؤ پکایا۔ مہارانی وکٹوریہ نے 20 اگست 1887 کو اپنی ڈائری میں لکھا، آج میں نے اپنے انڈین نوکر کے ہاتھوں بنا ہوا چکن قورمہ کھایا۔ لیکن یہ پہلا موقع نہیں تھا جب مہارانی وکٹوریہ نے چکن قورمے کا لطف اٹھایا تھا، لیکن اس قورمے میں اور کریم کے پکائے ہوئے قورمے میں زمین اور آسمان کا فرق تھا۔ اس قورمے میں پھلوں، ہلدی اور بالائی کا استعمال کیا جاتا تھا۔ دوستو، اس زمانے میں بچے ہوئے گوشت اور سبزیوں کو ملا کر سالن بنایا جاتا تھا اور اسے بہت اعلیٰ معیار کا کھانا نہیں سمجھا جاتا تھا۔ وہ حلال گوشت استعمال کرتے تھے۔ وہ باورچی خانے میں موجود کسی بھی مسالے کا استعمال نہیں کیا کرتے تھے، بلکہ انڈیا سے لائے گئے مسالوں کو سل پٹے پر پیستے تھے۔ 1880 کی دہائی میں ہفتے میں 2 روز مہارانی کے لیے سالن بنایا جاتا تھا۔ اتوار کو دوپہر کے کھانے میں اور منگل کو ڈنر میں کریم کے کہنے پر انہوں نے بھارت سے آم منگوایا تھا، لیکن جب تک وہ آم ان کے پاس پہنچا وہ سڑ چکا تھا۔ اس کے علاوہ کریم نے مہارانی کے دل میں انڈیا کی ایک خاص تصویر بنانا شروع کر دی تھی۔ کہنے کو تو وکٹوریہ ملکہ ہندوستان تھی، لیکن انہیں کبھی بھی انڈیا جانے کا موقع نہیں ملا تھا کیونکہ وہ سمندر کے ذریعے سفر نہیں کر سکتی تھی۔ انڈیا رانی کا تاج کا ہیرا تھا، لیکن انہیں کبھی وہاں جانے کا موقع نہیں ملا تھا۔ انہیں انڈیا کے بارے میں بہت تجسس تھا۔ وہ چاہتی تھی کہ انہیں بتایا جائے کہ انڈیا کی سڑکوں پر کیا ہو رہا ہے۔ کریم نے ان کی خواہش پوری کر دی۔ انہوں نے انڈیا کی روح کو ان تک پہنچایا، بھارت کی گرمی، دھول، تہواروں اور یہاں تک کہ وہاں کی سیاست کے بارے میں بھی رانی کو بتایا۔ کریم نے انہیں ہندو مسلم فساد کی اور اقلیت کے طور پر انڈیا میں مسلمانوں کو درپیش مسائل سے آگاہ کیا۔ ان معلومات کی بنیاد پر رانی وکٹوریہ نے وائس رائے کو خط لکھ کر ان سے کچھ سوالات کے جواب طلب کیے۔ ملکہ وکٹوریہ سے عبد الکریم کو قربت بھی بڑھ گئی تھی اور ان کے ساتھ سائے کی طرح رہنے لگے تھے۔ ایک بار جب وہ بیمار پڑے تو رانی شاہی ضوابط کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ان کی عیادت کے لیے ان کے گھر پہنچ گئیں۔ جب کریم بستر سے بھی نہ اٹھ پا رہے تھے تو ملکہ وکٹوریہ ان کی عیادت کے لیے دن میں 2 بار ان کے گھر جاتی۔ وہ اپنا بستہ بھی ساتھ لے جاتی تھی تاکہ بستر پر لیٹے لیٹے کریم انہیں اردو پڑھا سکیں۔ ملکہ وکٹوریہ عبد الکریم سے اتنی متاثر ہوئی کہ انہوں نے انہیں آگرہ شہر میں 300 ایکڑ کی جاگیر دلوائی اور برطانیہ میں اپنے 3 شاہی محلوں میں الگ الگ گھر دلوائے۔ انہیں اپنے سینے پر میڈل لگا کر چلنے کا حکم دیا اور تلوار رکھنے کی اجازت دی۔ مہارانی کے کہنے پر کریم کے حکمت کا کام کرنے والے والد کی پینشن بھی بڑھا دی گئی۔ ملکہ نے منشی کے والد کو اپنے پاس برطانیہ بلایا اور انہیں اس کمرے میں ٹھہرایا جہاں اکثر وزیر اعظم لارڈ سالسبری ٹھہرا کرتے تھے۔ ملکہ کی عبد الکریم سے قربت اور ان پر یقین کا یہ نتیجہ ہوا کہ شاہی محل میں سب لوگ عبد الکریم کے مخالف بن گئے اور ان کے خلاف رانی کے کان بھرنے لگ گئے، لیکن ملکہ نے ان کی ایک نہ سنی۔ ملکہ اور عبد الکریم کی قربت سے لوگوں کو کافی جلن ہوتی تھی۔ ان کو افسوس تھا کہ ایک معمولی سے شخص کو اتنی عزت کیوں دی جا رہی ہے۔
22 जनवरी 1901 को जब मलका विक्टोरिया की वफ़ात हुई तो अब्दुल करीम मलका के ज़ाती कमरे में मौजूद थे। मलका की वफ़ात के कुछ दिन बाद ही अब्दुल करीम पर मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा। उनके घर पर छापा मारा गया और उनके सामने मलका के उनको लिखे गए खतूत भी जला दिए गए। मुंशी की अहलिया और उनके भतीजे भी वहाँ मौजूद थे। उन्हें सबके सामने बेहद जलील किया गया। उनसे इंडिया वापस जाने के लिए कहा गया। मलका ने आगरा में उन्हें बहुत जागीर दी थी। इंग्लैंड से वापस आकर वो वहीं रहे और सन 1909 में उनकी वफ़ात हो गई। आजकल उनके लेपालक बेटे से उनकी नस्ल हैदराबाद पाकिस्तान में मुकीम है। नाजरीन, जैसा कि मैंने इब्तिदा में ज़िक्र किया कि हॉलीवुड में इस दिलचस्प तारीख़ी कहानी पर मबनी फ़िल्म भी बनी। हमारी इस वीडियो के बेशतर सीन इसी फिल्म से लिए गए हैं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को जल्दी से जाकर लाइक भी कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और जो बेल आइकॉन का बटन आपको दिख रहा है उसको दबाकर ऑल पे कर दें ताकि आपको हमारी नई वीडियोस के हर नोटिफिकेशन मिलते रहें।